बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाअल्लाह आज हम नूरानी क़ायदा तख्ती नंबर 4 हरकात सलासा का सबक पढ़ेंगे। हरकात सलासा है ज़बर, ज़ेर और पेश। ज़बर हमेशा हर्फ के ऊपर होता है, ज़ेर हमेशा हर्फ के नीचे होता है और पेश ऊपर की तरफ मुड़ा होता है, ये भी हमेशा हर्फ के ऊपर होता है। तो इस सबक को पढ़ने से पहले ये जान लें कि 3 किस्म की गलतियों से हमने बचना है। नंबर 1, हरकात को खींचा ना जाए। मसलन बा ज़बर बा, ये हरकात को खींचना होता है, लंबा करना होता है, हरकात को खींचना नहीं। दूसरी गलती जिससे हमने बचना है कि हरकात को इतनी जल्दी ना पढ़ें कि झटका महसूस हो। मसलन बा ज़बर ब, बाज़ेर बी, बापेश बू, ये झटका है, तो इतना जल्दी ना पढ़ें कि उसके अंदर झटका महसूस हो। और नंबर 3, हरकात को मजहूल भी ना पढ़ें। मसलन बा ज़बर बा, बाज़ेर बे, बापेश बो, तो इन तीनों किस्म की गलतियों से बचना है। नंबर 1, हरकात को लंबा नहीं करना। नंबर 2, हरकात को झटका नहीं देना। और नंबर 3, हरकात को मजहूल नहीं पढ़ना। एक बात याद रखें कि अलिफ के ऊपर अगर जज़म आ जाए या कोई भी हरकत हो तो उसको अलिफ नहीं पढ़ेंगे, उसको हमेशा हमज़ा पढ़ेंगे। और एक और बात भी याद रखें कि ये सब हमज़ा से शुरू हुआ है, तो उसके बारे में ये खुद ही बता रहे हैं कि हरकात की तख्ती के अंदर हरूफ के मखारिज की तरतीब का लिहाज रखा गया है। मसलन उस तरतीब से इस हरूफ को लिखा गया है कि जो करीबुल मखारिज है। मसलन हमज़ा है और हा है, इन दोनों का मखरज करीब करीब है कि हा जो है ये भी सीने से अदा होता है और हमज़ा भी सीने ही से, इसकी आवाज़ सीने की तरफ से उठती है। तो इस मखारिज के तरतीब का लिहाज रखते हुए इस तख्ती को शुरू किया गया है। तो शुरू करते हैं आज का सबक। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमज़ा ज़बर अ, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश ओ, आ ई ओ, हा ज़बर हा, हा ज़ेर ही, हा पेश हु, हा ही हु। आइन ज़बर आ, आइन ज़ेर ई, आइन पेश ओ, आ आई ओ। हा ज़बर हा, हा ज़ेर ही, हा पेश हु, हा ही हु। गैन ज़बर गा, गैन ज़ेर गी, गैन पेश गु, गा गी गु। खा ज़बर खा, खा ज़ेर खी, खा पेश खु, खा खी खु। क़ाफ ज़बर क़ा, क़ाफ ज़ेर क़ी, क़ाफ पेश क़ु, क़ा क़ी क़ु। काफ ज़बर का, काफ ज़ेर की, काफ पेश को, का की को। जीम ज़बर जा, जीम ज़ेर जी, जीम पेश जू, जा जी जू। शीन ज़बर शा, शीन ज़ेर शी, शीन पेश शू, शा शी शू। या ज़बर या, या ज़ेर यी, या पेश यू, या ये यू।
ضاد زبر ضا، ضاد زیر ضی، ضاد پیش ضو، ضا ضی ضو، لام زبر لا، لام زیر لی، لام پیش لو، لا لی لو، نون زبر نا، نون زیر نی، نون پیش نو، نا نی نو، را زبر را، را زیر ری، را پیش رو، را ری رو، طا زبر طا، طا زیر طی، طا پیش تو، طا طی طو، دال زبر دا، دال زیر دی، دال پیش دو، دا دی دو، تا زبر تا، تا زیر تی، تا پیش تو، تا تی تو، صاد زبر صا، صاد زیر صی، صاد پیش صو، صا صی صو، سین زبر سا، سین زیر سی، سین پیش سو، سا سی سو، زا زبر زا، زا زیر زی، زا پیش زو، زا زی زو، ضا زبر ضا، ضا زیر زی، ضا پیش زو، ضا زی زو، ذال زبر ذا، ذال زیر ذی، ذال پیش ذو، ذا ذی ذو، ثا زبر ثا، ثا زیر ثی، ثا پیش ثو، ثا ثی ثو، فا زبر فا، فا زیر فی، فا پیش فو، فا فی فو، واو زبر وا، واو زیر وی، واو پیش وو، وا وی وو، با زبر با، با زیر بی، با پیش بو، با بی بو، میم زبر ما، میم زیر می، میم پیش مو، ما می مو۔ تو یہ ہمارا سبق ہے آج کا، سبق نمبر 4۔ اس سبق کو اچھی طرح سنیں اور جس طرح پڑھایا گیا اسی طرح پڑھنے کی کوشش کریں تاکہ ہماری حرکات ثلاثہ ٹھیک ہو جائیں۔ اور جو 3 قسم کی غلطیوں سے بچنا بتایا گیا کہ حرکات کو کھینچنا نہیں، جھٹکا نہیں دینا، مجہول نہیں پڑھنا، ان تینوں کا خیال رکھنا ہے۔ اگر آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ اگر آپ کے شیئر کرنے کی وجہ سے کوئی اور شخص بھی یہ پڑھ لے اور اس کا قرآن کریم بھی ٹھیک ہو جائے تو انشاءاللہ اس کا ثواب آپ کو بھی ملے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح طرح قرآن کریم کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔